Assalamualaikum students, I am Ms. Binij from Latif Niazi School and I am the English teacher of class 7th. As you know that we are studying our last chapter of final term, lesson number 7, Pioneers of Medicines. Pioneers hidayat karna, medicine adwiyat ki hidayat karna. This video is part 3 of this chapter. 2 parts I have sent you. पिछले 2 पार्ट्स में हमने ये पढ़ा कि किस तरह से डॉक्टर जेनर ने वैक्सीनेशन ईजाद की, किस तरह से उन्होंने काउ पॉक्स के मैटर को एक लड़के की बॉडी में एंटर करके उन्होंने ये ईजाद किया कि काउ पॉक्स का जो मैटर जब हमारी बॉडी में एंटर होता है उस लड़के की बॉडी में, तो वो उसके अंदर ऐसे ताकतें पैदा करता है जो कि काउ पॉक्स से लड़ सके और उसके साथ साथ वो स्मॉल पॉक्स के जरासीम का भी ख़ात्मा कर देती हैं। ये वैक्सीनेशन, ये तरीक़ेकार जो डॉक्टर जेनर ने ईजाद किया, उनके तरीक़ेकार को नाम दिया गया वैक्सीनेशन का, और यहाँ से वैक्सीनेशन का वर्ड ईजाद हुआ जो कि लातीनी ज़बान से निकला है, लैटिन वर्ड है। टुडे वी आर स्टार्टिंग पार्ट 3 फ्रॉम दिस लाइन. At first, medical man scoffed at the idea that cowpox could safeguard people from smallpox. सबसे पहले एक मेडिकल मैन ने, यानी कि एक मेडिकल के आदमी ने तंज मारा उसके आइडिया पर, डॉक्टर जेनर के आइडिया पर, कि काउपॉक्स जो है वो मुहाफ़िज़ हो सकता है लोगों के लिए, स्मॉल पॉक्स से बचाव के लिए, यानी कि चेचक की बीमारी से बचाव के लिए काउ पॉक्स के जरासीम मुहाफ़िज़ हो सकते हैं। तो एक तंज मारा उन्होंने उसके आइडिया पर, एक मेडिकल के आदमी ने. एंड वन वेल नोन डॉक्टर, और एक बहुत ही मशहूर डॉक्टर, हु शुड हैव नोन बेटर, जिनको चाहिए था कि उसके बारे में मज़ीद और अच्छी बेहतर जाने, डिक्लेयर्ड दैट वैक्सीनेशन माइट कॉज पीपल टू डेवलप काउस फेसेस. उन्होंने डिक्लेयर किया, वाज़े ऐलान किया कि ये जो वैक्सीनेशन है शायद ये सबब बने लोगों के अंदर काउस जैसे, यानी गाय जैसे चेहरे उनको बनाने में मदद करे, यानी कि इसका बुरा असर हो सकता है. एट लास्ट जेनर परसुएडेड 326 पीपल इन ऑक्सफोर्डशायर टू बी वैक्सीनेटेड. आखिरकार जेनर ने परसुएडेड मीन्स कायल किया 326 लोगों को ऑक्सफोर्डशायर में कि वो वैक्सीनेटेड हों, वो वैक्सीन कराएं. 173 वर लेटर इन्फेक्टेड विद द स्मॉल पॉक्स जर्म एंड नॉट वन ऑफ देम डेवलप द डिजीज़. 173 जो लोग थे वो बाद में असरअंदाज हुए स्मॉल पॉक्स के, यानी चेचक के जरासीम से, एंड नॉट वन ऑफ देम डेवलप द डिजीज़, और किसी में भी वो बीमारी जो है वो बढ़ी नहीं, उसमें इजाफा नहीं हुआ. डॉक्टर्स नाउ बिगेन टू बिलीव इन वैक्सीनेशन. डॉक्टर्स जो थे अब वो यकीन करना शुरू हो गए थे इस वैक्सीनेशन पर. जेनर्स फ्रेंड्स परसुएटेड हिम टू वर्क इन लंदन. डॉक्टर जेनर के दोस्तों ने कायल किया उन्हें कि वो काम करें लंदन में. बट लाइफ इन द सिटी डिड नॉट अपील टू द डॉक्टर. लेकिन शहर के अंदर की जो ज़िंदगी थी वो फरियाद नहीं करती थी उस डॉक्टर के लिए. एंड ही रिटर्न टू बर्कले, और वो वापस चले गए बर्कली में. Soon the news of the wonderful discovery spread abroad and people rushed to their doctors to be vaccinated. जल्दी ही ये ख़बर जो है, इस हैरत अंगेज़ दरियाफ़ की ये ख़बर फैलने लगी अब्रॉड, बाहर ममालिक में. एंड पीपल रश टू देयर, और लोग जो थे वो जमा होने लगे डॉक्टर्स के लिए, टू बी वैक्सीनेटेड, ताकि वो उनको वैक्सीन दें, वो वैक्सीनेटेड हो सकें. In America, at Gibraltar, in Menorca, Egypt, China, the simple operation was performed on thousands of people and the terrible smallpox began to disappear as if by magic. अमेरिका में, गिब्राल्टर में, मेनोरका में, इजिप्ट, चाइना में एक सादा सा ऑपरेशन किया गया जो कि परफॉर्म किया गया हज़ारों लोगों पर, जो कि इस खौफनाक स्मॉल पॉक्स यानी कि चेचक की बीमारी को ख़त्म करने के लिए शुरू किया गया. और इस तरह से ये खौफनाक बीमारी जो है वो गायब होना शुरू हो गई, एज इफ़ बाय मैजिक, बिल्कुल एक जादू की तरह. सो इम्प्रेस्ड वर द स्पेनियर्स विद द रिज़ल्ट्स ऑफ वैक्सीनेशंस. बहुत मुतासर हुए स्पेनियर्स, वहाँ के लोग, बाशिंदे बाहर के ममालिक के, विद द रिज़ल्ट्स ऑफ द वैक्सीनेशन, इस वैक्सीनेशन के नतीजे को देखकर, दैट दे सेंट एन एक्सपेडिशन टू देयर कॉलोनीज़. एक्सपेडिशन मीन्स मुहिम. फिर उन्होंने भेजी अपनी मुहिम
to their colonies in South America کے علاقوں میں to put an end to smallpox there تاکہ وہ خاتمہ کریں چیچک کا وہاں پر. At Palermo in Sicily where 8,000 people had become victims of the disease in a single year. پیلرمو میں سسیلی میں جہاں پر 8,000 لوگ اس بیماری کا شکار ہوتے تھے صرف ایک سال میں. The people flocked through the streets. لوگ جو تھے وہ ریور کی طرح ہجوم کی طرح جمع ہونے لگے through the streets گلیوں کے ذریعے led by their prides اور قیادت میں اپنے عالم کی یعنی کہ پرائزڈ یعنی کہ ڈاکٹرز جو عالم تھے جن کو وہ مانتے تھے ان کی قیادت میں ٹو بی ویکسینیٹیڈ تاکہ وہ ان کو ویکسین کر سکیں ویکسینیٹڈ ہو سکیں. دا انڈینس ور سو گریٹفل ٹو جینر. ہندوستانی جو تھے وہ بہت شکر گزار ہوئے ڈاکٹر جینر کے. دیٹ دے سینٹ ہم اے گفٹ آف اوور $5,000 اور اس کے بعد انہیں گفٹ کے طور پر اتنے پیسے بھیجے. For many years, the day on which Pepys had been vaccinated was kept as a festival in Berlin. کئی سالوں کے لیے وہ دن جس دن پیپس کو ویکسین دی گئی اس کو ویکسینیٹڈ کیا گیا وہ رکھا گیا ایک تہوار کی صورت میں ان برلین میں یعنی کہ تہوار کے طور پر منایا جاتا تھا وہ دن. Meanwhile, the country doctor was living simply. اسی اثناء میں جب کنٹری ڈاکٹر اس ملک کا جو ڈاکٹر تھا وہ سادگی سے زندگی گزار رہا تھا. اسپینڈنگ آن ریسرچ دا منی. اسپینڈنگ اور خرچ کر رہا تھا اپنی دوبارہ ریسرچ پر اپنی دوبارہ تلاش پر. دا منی وچ پارلیمنٹ گرانٹیڈ ہم. وہ پیسہ وہ خرچ کر رہا تھا جو کہ پارلیمنٹ نے اس کو عطا کیا تھا اس کو دیا تھا خوشی میں. اینڈ ویکسینیٹنگ فری آف چارج اینی ون ہو کیم ٹو ہم. اور ویکسین دے رہا تھا فری آف چارج بنا کسی معاوضے کے. اینی ون ہو کیم ٹو ہم جو کوئی بھی اس کے پاس آتا تھا. ہی ڈیڈ ایٹ برکلی ان 1823 ایج 74. ان کا انتقال ہوا برکلی میں 1823 میں 74 کی عمر میں. ناؤ اے ڈیز although smallpox is practically unknown in developed countries. آج کل اگرچہ اسمال پاکس چیچک کی بیماری عام طور پر بالکل نہیں جانی جاتی ترقی یافتہ ممالک میں. موسٹ بیبیز آر ویکسینیٹڈ. زیادہ تر بیبیز کو بچوں کو ویکسین دی جاتی ہے ویکسینیٹڈ کیا جاتا ہے. دا لمف از پریپیئرڈ ان لیبارٹریز فرام کیلوز اسپیشلی ریئرڈ فار دا پرپز. لمف یعنی کہ وہ جو پانی تھا جو زخم کا پانی ہوتا ہے جو کاؤ پاکس کے زخم کا پانی ہوتا ہے وہ تیار کیا جاتا ہے لیبارٹریز میں آج کل فرام کیلوز اسپیشلی. کیلوز یعنی کہ پنڈلیوں بچھڑے کی پنڈلیوں میں سے. اسپیشلی ریئرڈ فار دا پرپز اور خاص طور پر ریئرڈ یعنی کہ ان کے پشت کے حصے سے کاؤ کے پشت کے حصے سے فار دا پرپز اس مقصد کے لیے لمف وہ پانی تیار کیا جاتا ہے. اٹ ہیز بین فاؤنڈ دیٹ ویکسینیشن از افیکٹو فار اباؤٹ 7 ایئرز. یہ پایا گیا کہ ویکسینیشن جو تھی وہ اثر انداز ہوتی تھی تقریباً 7 سالوں کے لیے. اف آفٹر دیٹ ٹائم دیئر از رسک آف کیچنگ اسمال پاکس. اور اگر اس کے بعد کوئی بھی شک ہو کوئی بھی خوف ہو اسمال پاکس کی بیماری دوبارہ لگنے کا چیچک کی بیماری. دا آپریشن از پرفارمڈ اگین. تو پھر یہ آپریشن دوبارہ کیا جاتا ہے. دیٹ از دا اسٹوری بیہائنڈ دا لٹل وائٹ اسکیئر. یہ کہانی ہے جو کہ سفید داغوں اور نشانوں کے پیچھے چھپی ہوئی ہے. وچ موسٹ پیپل ول فائنڈ آن ون آف دیئر آرمس اور لیگس. جو کہ زیادہ تر پیپل جو ہے وہ تلاش کریں گے آن ون آف دیئر آرمس اور لیگس اپنے کسی بھی ایک بازو پر یا بازوؤں میں یا پاؤں میں. اوکے اسٹوڈینٹس, ٹوڈے وی ہیو ڈن دس چیپٹر. وی ہیو ڈن دا لاسٹ چیپٹر آف دا فائنل ٹرم. Please do read and understand this chapter again. Take care. Allah Hafiz.